अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़ाहिर निसार, मैं हूं पाकिस्तान। दोस्तों साथियों, एक वीडियो आजकल बहुत वायरल हो रही है और उस वीडियो में मैं भी हूं। ये वीडियो वायरल कर रहे हैं एक साहब हैं जिनका नाम है एलेक्स, उम्र है उनकी 22 साल, ताल्लुक़ है उनका इटली से और वो साइकिलिस्ट हैं, वो टूरिस्ट हैं। वो पाकिस्तान में आए थे अपने दो साथियों के साथ, एक थी मुताहरी उर्फ मोती जिसका ताल्लुक़ ईरान से और दूसरा था चार्ली जिसका ताल्लुक़ था इंग्लैंड से। अब वो जब पाकिस्तान में दाखिल होते हैं, मिलते हैं, सिंध से वो सफ़र करते हुए आते हैं, जब वो कोट सब्ज़ल से सादकाबाद की हदूद में दाखिल होते हैं तो पंजाब पुलिस उनको हिफाजती दस्ता मुहैया करती है, स्क्वाड मुहैया करती है। उनको लेके KLP रोड से आगे बढ़ते हैं सादिकाबाद की तरफ। सादिकाबाद से 4 किलोमीटर पीछे एक सड़क जाती है ऐसे अहमदपुर से ऐसे भोंग और कश्मीर की तरफ। एलेक्स साहब जिनके पास एक लंबा सा साइकिल है, उसके पास एक कुतिया भी है, वो उस रोड पे डाल देते हैं। पुलिस वाले बेचारे उसके पीछे भागते हैं, उसको समझाते हैं कि यार ये आप क्या कर रहे हैं, आप रूट पे चलें। कहता नहीं नहीं, मैंने तो इधर जाना है। खैर उसको बड़ी मुश्किल से रोक के वापस लाते हैं। इस दौरान उनको साइकिल वगैरह पंचर हो जाता है, पता नहीं नट वगैरह टूट जाता है, क्या होता है। उसको वापस लेके आते हैं और जब ताज चौक पे पहुंचते हैं तो वहाँ मुताहरी और चार्ली वो भगा लेते हैं अपना अहमदपुर लम्मा भोंग कश्मीर रोड पे साइकिल, और वो जनाब अहमदपुर लम्मा का अड्डा क्रॉस करते हैं, आगे जाते पुलिस वाले उनके पीछे। पुलिस वाले जाके अब उनके पास लेडी पुलिस तो थी नहीं, वो जाके उनको रोकते हैं आगे आके। तो एक कांस्टेबल आगे आके मुताहरी को रोकता है, मुताहरी गिर पड़ती है। मुताहरी की जो बाईं टांग है वो उसमें चैन में फंसती है, उस पर चंद खराशें आ जाती हैं। वो उठ के खड़ी होती, बंदे बहुत सारे देख रहे हैं, वो मुबैना तौर पर उस पुलिस कांस्टेबल को थप्पड़ मारती। बंदा जिगरे वाला था, बर्दाश्त कर गया, कुछ नहीं कहा। उन तीनों को लेकर थाने पहुंच गए। मेरा एक दोस्त आता है मेरे पास, जुमे का दिन था, वो कहता है ज़ाद भाई टूरिस्ट आए हुए हैं थाना अहमदपुर लम्मा में और वो पुलिस वालों को तंग कर रहे हैं। मैं बड़ा परेशान, मैं टूरिस्ट और पुलिस वालों को कैसे तंग कर रहे हैं। मैं वहाँ पहुँचा थाना अहमदपुर लम्मा, वहाँ मैंने देखा कि 3 टूरिस्ट हैं। अब जो वीडियो बनाई है एलेक्स ने, उसमें उसने हक़ाइक़ को बुरी तरह मसा किया है। उसने 2 मुख्तलिफ वाक़यात को जोड़ा है, 2 दिनों के वाक़यात हैं, ये चंद घंटों की बात नहीं। उसने 2 दिनों के वाक़यात को जोड़ा है और अपनी मर्ज़ी का उसने एक मंजर क्रिएट किया है और गलत बेबुनियाद किस्म की उन्होंने चीज़ें शेयर की हैं, पाकिस्तान को डिफेम किया है और इदारों को बदनाम किया, इस तरह की उन्होंने हरकतें की। एलेक्स साहब से मैंने पूछा भी था वहाँ भी, अब भी मैं कुछ पूछूंगा, और मैं ज़ाहिर है एक डॉक्यूमेंट्री अब बना रहा हूँ उन पर, और मैं वो एलेक्स के सफारत खाने को यानी इटली के सफारत खाने को भेजूँगा। उनसे पूछूँगा कि सर आपके मुल्क के कवानीन होते हैं, आपके मुल्क के जो लोग जब दूसरे मुल्कों में जाते हैं तो क्या हरकतें करते हैं, क्या उस पर कुछ चेक एंड बैलेंस है? क्योंकि आपका जो एक जजीरा है कैप्री, उस पर तो कुछ चप्पल पहन के फिरे, उसकी चप्पल की शोर भी आए साहिल समुंदर पे तो उसको गिरफ्तार किया जा सकता है। तो यहाँ तो बहुत सारी इन्होंने वायलेशन की, लेकिन उसके बावजूद इनको कुछ नहीं कहा गया। खैर मैंने जब उनसे मुज़ाकरा शुरू की, बातचीत शुरू की, तो वो तो बहुत मुश्तिल थे। एलेक्स बहुत मुश्तिल था, उसके हाथ में एक GoPro कैमरा था, वो बार वीडियो बना रहा था और पुलिस वालों को हरास कर रहा था। अब मुताहरी जो थी वो लाइव आई हुई थी और वो पाकिस्तान को मुग़ल्ला ज़ात बके जा रही थी। उसको समझाया कि बीबी आप हमारे हमसाया मुल्क की हैं, कुछ खुदा खौफी करें। उसकी अकल ने काम ही करना छोड़ दिया था। अब वो चार्ली जो था वो कुछ मुतसिल मिजाज था और वो गालबन उनका लीडर था, उनको समझाया। खैर काफ़ी देर बाद उनका दिमाग ठिकाने पर नहीं है। एलेक्स इतना मुश्तिल था, पता नहीं क्यों मुश्तिल था, उसने थाने का गेट बंद कर दिया और ये वायलेशन की। अब देखिए कानून नाफिज करने वाले इदारों को, थाने में जाकर थाने का गेट बंद कर दिया। कुछ पुलिस वाले जा रहे थे बाहर पेट्रोलिंग के लिए, गेट बंद कर दिया। उसके बाद वो आ गया उस गाड़ी के बोनट पर बैठ गया चढ़ के। मैंने उसको कहा कि भाई ये आप क्या कर रहे हैं, ये आप थ्रेटन कर रहे हैं पुलिस वालों को? उसने कहा नहीं जी नहीं, ये मुझे बताएं ये इंटरनेशनल लॉज क्या होते हैं। भाई मुझे नहीं पता इंटरनेशनल लॉज क्या होते हैं, मैं तो सिर्फ आपसे ये पूछ रहा हूँ कि ये पाकिस्तानी कानून ये नहीं है कि ये आप इस तरह पुलिस वालों को हरासा करें, तंग करें, परेशान करें। वो तो सिर्फ अपनी शराफत दिखा रहे हैं, वो तो सिर्फ इसलिए चुप हैं कि यार आप गैर मुल्की हैं, पाकिस्तान का बदनाम ना हो, इसलिए वो चुप हैं। लेकिन आप हैं कि शरारतें किए जा रहे हैं। बड़ा समझाया उनको, बड़ा समझाया। फिर एक वक्त आया कि मैंने उनको चाय की बिस्किट की ऑफ़र की, उन्होंने कहा हाँ जी पिएंगे। कुछ वक्त उन्होंने मांगा, फिर चाय बिस्किट पीने के बाद उनका जहन कुछ साफ़ हुआ। एलेक्स को भी समझाया तो लोग भी आगे काफ़ी सारे वहाँ ना नौजवान, उन्होंने सेल्फीज़ उनके साथ बनाई, नारे, ये हल्ला गुल्ला। मैंने जोक्स किए उनके साथ, उसने जोक्स भी डाल दिए। भाई मैं तो चीज़ों को डीएस्केलेट कर रहा था ना, आपने वो चीज़ें भी डाल दी और आपने इसी तरह की चालबाजियाँ की ताकि आप उस पर नजर आया कि आप बहुत मजलूम हैं
اور پاکستانی ادارے اور پاکستانی بہت ظالم ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے جناب, آپ بہت شاطر ہیں, بہت چالاک ہیں. اس کے بعد وہ کہنے لگے کہ نہیں, اس بندے کو بلایا جائے جس نے موتی کا سائیکل روکا تھا. اب اس بندے کو بلایا گیا, اس نے سوری کیا, تب بھی ان کے کلیجے کو ٹھنڈنی پڑی. اب آپ ایسا کریں, آئی جی پنجاب کو یہاں بلائیں. بھائی آئی جی پنجاب یہاں کیا کرنے آئیں گے؟ ان کو بڑا سمجھایا. اب مغرب کا وقت ہو چکا تھا, 6 گھنٹے گزر چکے تھے, لیکن یار ان کے جوں تک نہیں رنگ رہی تھی. آخر ان کو سمجھایا, پھر ہم نے آفر کی کہ آپ چلیں ہوٹل میں, آپ کو فری وہاں اکاموڈیشن دیتے ہیں, کھانا کھلاتے ہیں, چائے کافی پلاتے ہیں, یار آپ چلیں, چھوڑ دیں یہاں. وہ پھر اس پہ تیار ہوئے. اب جب نکلے ہیں باہر تو میں ایک سوزوکی مہران کار میں تھا, میرے ساتھ ایک سب انسپیکٹر شبیر صاحب تھے. ہم دونوں لے کے نکلے ہیں ان کو. پیچھے آ رہے ہیں 15-20 لڑکے ادھر ہیں, 10-15 ادھر ہیں, اور وہ ان کو پروٹوکول کے ساتھ آ کے لے ہیں, ہو ہاں سیٹیاں بجا رہے ہیں, اور وہ بھی انجوائے کرتے ہوئے. ایلیکس لمبے سائیکل پہ تھا, اس کے ساتھ جو کتیا تھی. اب کتیا کا سنیں, کتیا کو دیکھ کے ارد گرد کے آوارہ 10-12 کتے, وہ کتیا کو ایسے ساتھ ساتھ آ رہے. خیر ہم نے وہاں ہوٹل میں ان کو ٹھہرایا, بڑا اچھا ماحول تھا, چائے پی انہوں نے, اور ان کا جی اب ہم سوئیں گے. چلے گئے اپنے کمروں میں, ہم اپنے گھروں کو آ گئے. یہ ایک دن کا واقعہ. دوسرے دن کیا ہوا, کیونکہ دوسرے دن میں نہیں تھا, مجھے بعد میں پتہ چلا. دوسرے دن ایسا ہوا کہ 11 بجے جب یہ نکلنے لگے, پھر وہی ایلیکس نے شرارتیں شروع کر دیں, موتی نے شرارتیں شروع کر دیں. انہوں نے کہا کہ جی پولیس والے چلے جائیں, ہمیں کوئی اسکارٹ کی ضرورت نہیں ہے, آپ چلے جائیں, ہم آزادانہ جائیں گے, جہاں مرضی جائیں, ہمیں کوئی پوچھے نہیں. ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ جانتے ہیں کہ جو کچے کے علاقے, ہنی ٹریپ, یہ وہ اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. وہ کہہ رہے نہیں, ہم نے وہاں جانا ہے, ہم نے درائی علاقوں میں جانا ہے. پتہ نہیں کس نے ان کے ذہن میں یہ بات ڈال دی تھی ذہن میں سے کہ بھائی آپ وہاں جائیں, آپ کو وہاں پکنک پارٹی ملے گی, وہاں درائی راستوں پہ جب آپ سائیکلنگ کریں گے بہت مزہ آئے گا. لیکن وہاں مزہ نہیں آتا. ان کو یہ علم نہیں ہے کہ ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے, ہماری پولیس, وہاں جو جرائم پیشہ لوگ ہیں, کئی برسوں سے ان کے خلاف نمبردہ آزما ہے, اور بہت ساری شہادتیں ہو چکی ہیں. لمبی لسٹ ہے شہیدوں کی, شہداء کرام کی لمبی لسٹ ہے, اور انہوں نے جانیں قربان کی ہیں اپنے لوگوں کی حفاظت کے لیے, اس ملک کی حفاظت کے لیے. لیکن ظاہر ہے وہ غیر ملکی تھے, ان کو کیا ان چیزوں کی پرواہ. مگر دیکھیے, یہ ہمارا پاکستان ہے. پاکستان میں کوئی بھی بندہ باہر سے آتا ہے, اس کو چاہیے کہ وہ یہاں کے قوانین کا احترام کرے. ہم جب پاکستانی باہر جاتے ہیں تو ہم بھی وہاں ان کے ممالک کا احترام, قوانین کا احترام کرتے ہیں نا. تو جیسے ہم احترام کرتے ہیں ان پہ بھی لازم ہے کہ وہ ایسا احترام کریں. لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے. اور بدقسمتی سے ہوتا یہ ہے کہ یہ ہم لوگ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ یہ گورا سچا ہے. ایسا نہیں ہے یار, گورا چیزوں کو توڑ مروڑ کر بھی پیش کرتا ہے جیسے ایلیکس کر رہا ہے. لیکن ہم نے نہیں سوچا. اب بڑے جید صحافی ہیں پاکستان کے, عمران ریاض خان صاحب, انہوں نے معذرت کے ساتھ, میں بہت قدر کرتا ہوں ان کی, لیکن انہوں نے سوری ایلیکس کے نام سے یہ ویڈیو شیئر کر دی جس میں بھی ہوں. تو انہوں نے یہ تحقیق ہی نہیں کی کہ بھئی آپ تحقیق کریں کہ اصل معاملہ کیا ہے, لیکن انہوں نے شیئر کر دی. اب لوگ شروع ہوئے پڑے, پنجاب پولیس ایسا کر دیا, ایسا کر دیا, ویسا کر دیا. بھائی ایلیکس نے اپنی ویڈیو میں تو بہت ساری چیزیں چھپائی ہیں. اس نے ادھورا سچ بیان کی, اس نے نامکمل حقیقت بیان کی. اس نے یہ نہیں بتایا کہ دوسرے دن مطاری نے مبینہ طور پر پولیس کانسٹیبل کی آنکھوں میں سپرے کیا تھا, کوئی کیمیکل, اشتعال دلایا تھا جب اس نے ایسے ان کو کہا, اور یہ واقعہ ہوا. پھر اس کے بعد شام کو جب یہ معاملہ ٹھنڈے ہوئے تو انتظامیہ, اسسٹنٹ کمشنر اور اے ایس پی صاحب وہاں گئے. انہوں نے 12,000 روپے دیا ایلیکس کو, اس کا جو کیمرے کا نٹ وغیرہ ٹوٹ گیا تھا اسٹینڈ کا. اس کے بعد ان کو اجرکیں پہنائی گئیں, ان کو سندھی ٹوپیاں دی گئیں, ان کو شالز دی گئیں, بڑا ان کو احترام ریکارڈ دیا گیا. پھر کوئی نسوانی مسئلہ اس کے ساتھ ہو گیا, مطاری کے ساتھ, کہا جی ہم تو کہیں نہیں جا رہے. وہ مبینہ طور پر 3 دن سے زائد یہاں رہے. یہ انہوں نے نہیں بتایا کہ یار کہ میں نے وہاں کیا کیا, میں نے وہاں پولیس کا گیٹ بند کیا, میں نے لوگوں کو ایسے ہراس کیا. یہ ایلیکس نے نہیں بتایا. ہم جانے, ہمارے ادارے جانے, ہم دوسرے ممالک کے قوانین کا احترام کرتے ہیں. تو دوسرے ممالک کے جو لوگ ہیں ان کو بھی چاہیے کہ ہمارے ملک کے قوانین کا احترام کریں. ہم آپس میں جو کچھ بھی ہیں, لیکن کسی کو, کسی سیاہ کو یہ جرت نہیں ہونی چاہیے کہ یار پاکستان میں آ کر اس طرح کی بدماشی کرے. یہ بہت غلط بات ہے. ہمارے جو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہیں وہ تو دھڑا دھڑ اس بات کو شیئر کرتے ہیں. نیگیٹو, پتہ نہیں کیوں یار ہمارے ذہن میں یہ بات آ چکی ہے کہ پاکستان مخالف جو چیز ہے ہم اس کو فوراً اس کو شیئر کریں. بھائی کچھ سوچیں سمجھیں, پاکستان کے خلاف کیسی کیسی سازشیں ہوتی ہیں, سوچیں سمجھیں. یہ ملک ہم سب کا ہے یار. کبھی کبھی کچھ چیزوں کو بغض سے ہٹ کے بھی سوچ لیا کریں, بغض کو نظر انداز کر کے بھی سوچ لیا کریں. پنجاب پولیس بھی ہماری پولیس ہے, ہمارے اپنے ادارے, ہم جانیں اور یہ جانیں. باہر کے کسی بندے کو اتنی جرت نہیں ہونی چاہیے
کہ وہ اس طرح کی حرکتیں کرے. ہم ان کے قوانین کا احترام کرتے ہیں تو وہ بھی